अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? अ, सबसे पहले तो ये है कि थैंक यू वेरी मच कि आपने जो है ना, जो मेरे मैसेजेस थे वीडियोस के ज़रिए इनको पसंद किया और मेरी हौसला अफ़ज़ाई की आपने। अच्छा, मैं आज की वीडियो के अंदर एक मैसेज मैं लेके आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। वो क्या है कि 2-3 चीज़ें ऐसी हैं जिसके ऊपर लोगों का जो क्या कहते हैं ओपिनियन थोड़ा-सा चेंज होता है। जैसे कुछ चीज़ें हमें नहीं मालूम। तो एक्चुअली हम जो कुरान करीम है ना उसको जो पढ़ते हैं वो अरबी के साथ पढ़ते हैं, तर्जुमे के साथ तो नहीं पढ़ते ना। तफसीर तो बहुत काम की बात है, तर्जुमे के साथ भी इतना ज़्यादा नहीं पढ़ते हम। तो ये सब चीज़ें कुरान करीम के अंदर मेंशन है क्योंकि मैंने इसको एक्सप्लोर किया था। मुझे लगा कि भई क्या कहते हैं कुछ ऐसा है कि जो हम मज़ीद तलाश कर सकते हैं। जैसे सम टाइम बात आई हमारा, जैसे अगर मैं अपने प्रोफ़ेशन की बात करूँ, तो हमारा प्रोफ़ेशन अकाउंट्स और फाइनेंस का है। तो कुछ चीज़ें ऐसी आई कि जी क्या कहते हैं, ये जो हम कर रहे हैं, ये ठीक कर रहे हैं और हमें अपने इस प्रोफ़ेशन पे फ़ख्र करना चाहिए, जो भी हमारी फ़ील्ड है पड़ी। और इसके अलावा ये है कि दूसरा एक और आया कि जैसे नॉर्मल लोगों से सुना गया कि जी वो कहते हैं, बस जो अल्लाह ने दे दिया है बस ठीक है, हमारे हिस्से का वही है। तो मैं चलें इसको आपको ना प्रूफ़ के साथ जो है ना आपके साथ डिस्कस करता हूँ, ठीक है? आप एन्जॉय करेंगे और आपके हो सकता है कि नॉलेज में भी इज़ाफ़ा हो। चलें डिस्कस करते हैं। सबसे पहले जो है ना वो हम डिस्कस करते हैं, ये मेरे पास एक कुछ एविडेंसेस हैं जो कुरान करीम से मैंने लिए, ठीक। अब यहाँ पे आप ये देखिएगा कि वो एविडेंसेस क्या हैं। सबसे पहले जो बात आती है अकाउंट्स और फाइनेंस के अंदर, एक अकाउंट रिसीवेबल्स होते हैं, जिनका कुरान करीम में ज़िक्र आया है कि देते हुए और लेते हुए लिख लिया करो। तो मैंने कहा कि चलें हम बाकायदा रेफ़रेंस से बात करें यहाँ पे। तो यहाँ पे अकाउंट रिसीवेबल रेफ़रेंस जो है ना वो 282 आयत नंबर है सूरह अल-बकरा की, ठीक? नेक्स्ट आया कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को फाइनेंस मिस्ट्री मिनिस्ट्री मिली थी, क्योंकि उन्होंने कहा था कि मुझे आप ये दें, जब बादशाह ने पूछा उनसे, मुझे ये दें और मैं इसमें मेरी ज़्यादा एक्सपर्टीज़ है। तो उसका ज़िक्र जो आया है वो आयत नंबर 54 और 55 के अंदर आया, सूरह अल-यूसुफ़ के अंदर। तीसरे नंबर पे जो है वो है क्या कहते हैं वसीला। सम टाइम ये होता है कि हम कहते हैं कि अल्लाह के पास किसी वसीले से पहुँचना चाहिए। ख़ैर ये एक डिबेटेबल चीज़ है, मैं इस तरफ नहीं जाऊँगा। लेकिन जब कभी भी कोई वसीले की बात करता है, तो मैं उनको सिर्फ़ ये बता सकता हूँ कि कुरान करीम के अंदर वसीले का जो हवाला है, वो आयत नंबर 35 सूरह अल-माइदा में। वहाँ जाके पढ़ लें क्योंकि कुछ लोगों अलामा से मैंने डिस्कस किया तो कुछ का क्या पॉइंट ऑफ व्यू था, कुछ का क्या था। एक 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 मौलाना साहब ने ये बताया कि जन्नत में एक मकाम है और क्या कहते हैं, अल्लाह ताला ने फरमाया कि उस तक जो आपने पहुँचना है, वो एक हाई मकाम है, उसके लिए हम एक वसीला तलाश करते हैं। ख़ैर मेरा काम था आपको आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करना, वो मैंने कर दी। बाकी क्या कहते हैं, मेरे पास इतना यानी कि ऑथेंटिक इल्म नहीं है कि जिसके ऊपर मैं इसके ऊपर बैठकर आपसे इसकी मज़ीद तफ़सील बात कर सकूँ। मेरा काम जस्ट हाइलाइट करना था। उसके बाद नेक्स्ट आया रिस्क अलॉट फ्रॉम अल्लाह। अच्छा, ये बड़ी बात आती है कि भई क्या कहते हैं अ, भई जो है ना अल्लाह जितना हमारे नसीब में रिस्क में लिखा है, वो उतना मिल के रहेगा, ऐसा नहीं। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं, आपके हिस्से में जितना रिस्क लिखा है वो आपको मिलेगा। वो रिस्क बढ़ भी सकता है, वो रिस्क कम भी हो सकता है। उस पर अल्लाह की खुशनुदी है कि अल्लाह की खुशनुदी अगर हम हासिल करना चाहेंगे, तो अल्लाह ताला हमारी रिस्क बढ़ा भी सकता है और अगर अल्लाह ताला हमसे नाराज़ हो जाएगा, रिस्क कम भी कर सकता है। इसका क्योंकि लोग आधे फ़िक्रे पढ़ते हैं ना, तो मैंने कहा चलें पूरा फ़िक्रा पढ़ के तो आपको बताया जाए। इसका हवाला कहाँ पे है? इसका हवाला है सूरह अल-बकरा के 212 आयत नंबर है, ठीक है? और एक और यानी कि वर्स है 216
میں بھی اس کا ذکر آیا ہے، اس رزق کا 238 میں بھی آیا ہے، 245 میں بھی، 247 میں بھی، 254، 261، 264، یعنی ان آیتوں کے اندر یہ حوالہ آیا ہے کہ بھئی وہ رزق جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا ہے، وہ رزق بڑھ بھی سکتا ہے اور کم بھی ہو سکتا ہے، جو کہ لوگوں کا خیال ہے جتنا ہم رزق لے کے آئے ہیں ہمیں اتنا ملے گا۔ نیکسٹ کیا ہے؟ رزق انکریز اور ڈیکریز جو میں نے پہلے بات کر دی ایز پر دی وش آف اللہ ان سورہ الاسرہ 79، اس میں بھی اس کا ذکر آیا، اور رزق انکریزنگ اینڈ ڈیکریزنگ ان سورہ ان الشورى اس میں بھی آیت نمبر 42 میں آیا ہے۔ اچھا اس کے بعد کیا ہے؟ if the mistakes has been done by human being then it is not from Allah, this act is from him یعنی پرسن، سورہ الشورى، یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن کریم کے اندر آیا ہے کہ بھئی اگر کوئی انسان سے غلطی ہو جاتی ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ نے اسے سزا دی ہے، بلکہ اس کے اپنے اعمال کی وجہ سے سارا کچھ ہوا ہے۔ اس کا جو ہے نا مورد الزام اللہ تعالیٰ کو نہ ٹھہرایا جائے۔ یہ باقاعدہ ایک کلیئر لفظ آئے ہیں، یا پڑھ لیجیے گا۔ میرا مقصد تھا ان سب چیزوں کو آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا کہ دیکھیں قرآن کریم کے اندر کیا کیا ماشاءاللہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں کہ اگر ہم گائیڈنس لینا چاہیں تو کتنا اچھا اچھا میں مل سکتا ہے، اور پلس یہ ہے کہ ہمیں کتنا اچھا نالج مل سکتا ہے، کتنی اچھی ہماری رہنمائی ہو سکتی ہے، اور بہت پیاری کتاب ہے قرآن کریم۔ مزہ آئے گا آپ کو اس طرح چیزیں، کیونکہ دیکھیں بات یہ ہے کہ اس دنیا کے اندر ہم نے کتنا عرصہ رہنا ہے، جب جاننا ہے تو آخرت تمہاری وہی ہے۔ تو اگر ہم آخرت کی تیاری اتنے خوبصورت طریقے سے کر دیں گے، کچھ سننے بھی صحیح، کچھ پڑھیں بھی صحیح، اور کچھ بتائیں بھی صحیح، تو نیکی ہی نیکی کمائیں گے ہم۔ نیکسٹ ہے ہیومن بینگ از ناٹ سے تھینکس ٹو اللہ۔ وہ ایک آ جاتی ہے کہ ناشکرہ پن آ جاتا ہے، جسے ہم کہتے ہیں کہ قرآن کریم کے اندر بھی اس کا ذکر آیا ہے کہ انسان بیسیکلی ناشکرہ ہے، تو اس کا حوالہ بھی جو ہے نا سورہ الشورى 42 نمبر آیت کے اندر ہے۔ ٹھیک ہے، نیکسٹ کیا کہتے ہیں، اس کے حوالے سے ایک اور بات آ جاتی ہے، یہ تو بڑی کلیئر ہے، یہ میں نے سورہ المائدہ کی ہے، کیا کہتے ہیں، سورہ المائدہ کی ہے، آیت نمبر سورہ 5 آیت نمبر 35 ہے کہ او یو بلیو، او یو who believe, do your duty to Allah and fear him. Seek the means of approach to him and strive hard in his course as much as you can so that you may be successful. یہ میں نے بتا دیا آپ کو کہ وسیلے کی جو بات آئی ہے تو اس کی انٹرپریٹیشن یہ جو پہلے میں نے اوپر بات کی آپ سے سورہ البقرہ کے اندر ہے کہ وہ ظاہر بات ہے، یہ تمہیں کلیئر کٹ پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگو صبر سے اور نماز سے، تو وہ اسی بارے میں ایکسپلین کرتے ہیں کہ and seek help in patience and as-salat, the prayer, and truly it is extremely heavy and hard except for al-Kashan. The true believes in Allah, those who obey Allah with full submission, fear much from his punishment, بالکل ٹھیک بات ہے, and believe in his promised paradise and his warning hell. ظاہر بات ہے کہ ان چیزوں کے اوپر اگر ہم عمل کریں گے تو ڈیفینیٹلی ہم جنت کے میں جائیں گے۔ مطلب یہ ہے آپ کوشش کریں رائٹ پاس کو اڈاپٹ کرنے کی کوشش کریں۔ تو یہ کچھ تھوڑے سے اچھے مجھے پوائنٹ لگے تھے، تو میں نے کہا اچھی انفارمیشن تھی آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اگر آپ کو یہ اچھی لگے اور آپ کو پسند آئے اور کچھ آپ کمنٹ کرنا چاہیں کہ میں کسی ٹاپک پہ بات کروں، اس کا حوالہ قرآن کریم سے نکال کے لاؤں، صحیح ہے، تو انشاءاللہ وہ میں اس کے اوپر ورک آؤٹ کروں گا، اور میں چاہوں گا کہ اچھی بات سننے بھی صحیح، سنائیں بھی صحیح، اور یہ پھیلے، اور یہ ایک اچھی بات ہے، جتنا پھیلا سکتے ہیں اس کو پھیلائیں۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی زندگی میں آسانیاں عطا فرمائے، اور آسانیاں کیا کہتے ہیں تقسیم کرنے کی بھی توفیق اللہ تعالیٰ آپ کے حصے میں لائے، اور آپ ترقی کریں۔ تھینک یو سو مچ، اور اگر ہو سکے تو اس کو چینل کو جو ہے نا آپ سبسکرائب بھی کریں، اس کا شیئر بھی کریں، ٹھیک ہے، اور بیل کا آئیکن جو ہے وہ اس کے اوپر وہ بھی پریس کر دیں، تاکہ جو بھی اس طرح کی میں ویڈیوز بناؤں تو آپ تک پہنچے، اور کیا کہتے ہیں اللہ تعالیٰ سب کی خیر کرے۔ تھینک یو ویری مچ، تھینک یو۔